बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके अलावा मेरे आदमी तुम्हें गोली भी मार सकते हैं। मैंने उसकी बात काटी। यशवंत ने कहा, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं आपसे भरपूर तावन करने को तैयार हूँ। मेरी औलाद मेरी दुश्मन है और उन्होंने घर में ऐसे हालात पैदा कर दिए हैं कि मुझे घर से ही नफरत हो गई है। कभी कभी सोचता हूँ कि किसी ऐसी जगह चला जाऊँ जहाँ पर मुझे कोई ना जानता हो। मेरी सारी ज़िंदगी दफ्तर में काम में गुजरी है। जमा पूंजी कुछ भी नहीं है। जिस औलाद के ऊपर अपनी हैसियत से बढ़कर इसलिए खर्च किया कि वह बुढ़ापे में मेरी लाठी बनेंगे, वही मुझे घर से निकालने की तदाबीर कर रहे हैं। पहले मेरा कमरा घर में सबसे खुला और हवादार था और अब एक कोने की कोठड़ी में ही ओढ़ना बिछोना है। मुझे बताए बगैर मेरा ज़ाती सामान और एक खाट उस कोठड़ी में डाल दी गई है। जवान बेटे और बेटियां होने के बावजूद खुद ही ठंडा खाना बर्तनों में निकाल कर जहर मार करना पड़ता है। मेरे मिलने वालों और दोस्तों को घर आने की इजाज़त नहीं। अपने ही घर में अजनबी बनकर रह गया हूँ। इन हालात में पहले मैंने शराब और फिर सिमी के बाला खाने पर गम और दिल बहलाना चाहे, आर्जी या मसनूई ही सही, शराब और सिमी ने मुझे सुकून तो दिया, लेकिन इस सुकून के हसूल के लिए मुझे पैसे की ज़रूरत तो है, जो आप पूरी कर रहे हैं। आपने ताउन की बड़ी माकूल कीमत अदा की है और सिमी के मामले में जिस तरह आपने मेरी मदद की है, मैं उसे कभी नहीं भूलूंगा। आज मैं आपको एक अहम बात बताना चाहता हूँ। जनरल की सैफ के अंदर एक ऐसा खाना बना हुआ है जो एक अलहदा चाबी से खुलता है। एक रोज़ मैंने जनरल को उस खाने में एक नक्शा जिस पर मुख्तलिफ लकीरें खींची गई थीं और चंद अहम कागजात रखते हुए देख लिया। जनरल उस वक़्त मीटिंग से फारग हुआ था जब मुझे टाइपिंग के लिए बुलाया गया। मैंने जो कुछ टाइप किया उसकी कापियां प्रधानमंत्री नेवल और आयर हेड क्वार्टर भेज दी गई थी। टाइप शुदा असल कागजात जनरल ने नक्शे के साथ ही रखवा दिए थे। टाइप करने की वजह से मुझे मालूम हो गया कि यह पाकिस्तान पर हमला करने का मुफस्सल प्लान था। वो नक्शा और कागजात अब भी सेफ में महफूज हैं और मैं कोशिश करूंगा कि वो भी आपको ला दूं, और मुझे यकीन है कि आप मुझे इस काम का भी माकूल मुआवजा देंगे। यशवंत ने आज पहली बार मेरा पाकिस्तान के साथ वाबस्तगी का जिक्र किया था और मैं हैरान था कि आज से पहले उसने ये बात क्यों नहीं की। हालांकि बेतकल्लफ़ी के कई मौके आए थे जब वो ये बात मुझसे कर सकता था। शायद मेरी धमकियों और मेरे साथियों की गोलियों के खौफ से उसे ये बात बोलने की जुर्रत नहीं हुई थी, और आज आखिर वो दिल की बात जुबान पर ले ही आया। मैंने उसे कहा कि देखो यशवंत, जैसे कि हम सब कुछ जानते हुए भी हमने कभी इस मसले पर बात नहीं की, आइंदा भी ना करें। तुम्हें सिर्फ इतना यकीन दिलाता हूँ कि माली ताउन के अलावा तुम्हारी सिक्योरिटी का भी जिम्मा लेता हूँ। अगर तुम किसी मुसीबत में फंस गए तो तुम्हें बचाने के लिए अगर दर्जनों लोगों की जिंदगियों से खेलना भी पड़ा तो भी हम पीछे नहीं हटेंगे। खेल जाएंगे मगर तुम पर आंच नहीं आने देंगे। जंगी नक्शा जात और उन कागजात का हम तुम्हें बहुत माकूल मुआवजा देंगे अगर वो हमारे किसी काम आ सके या हमारे लिए अहम हुए तो। थोड़ी देर मजीद गुफ्तगू करने के बाद मैं रेस्टोरेंट से चला आया। अब तक हर काम हस्बे मंशा हो रहा था। अब सिर्फ यशवंत की तरफ से कामयाबी का इंतज़ार था और मेरा एक एक लम्हा यही खबर सुनने के लिए बेचैनी से गुजर रहा था। इस मुलाकात के बाद यशवंत ने 2 मरतबा मेरे साथियों को डाक के पेपर दिए और वह उनकी कापियां करके मुझे पहुंचा देते थे और साथ फ़ोटो भी बना लेते थे। मुझे अच्छी तरह याद है वो हफ्ते का दिन था। सर्दी खांसी बढ़ चुकी थी और मैं अपने कमरे में सोफे पर नीम दराज अखबार पढ़ रहा था। दोपहर 4 बजे के करीब फ़ोन की घंटी बजी। दूसरी तरफ से मेरा एक साथी बोल रहा था। खुशी से उसके मुंह से बात नहीं निकल रही थी। उसने कहा, साहब डाक मिल गई है और सब काम हो गया है। उसकी आवाज़ से ही मुझे महसूस हो रहा था कि यशवंत ने मार का सर कर लिया है। मैंने अपने साथी को कहा कि वो फ़ौरन घर चला जाए, मैं भी वहीं आ रहा हूँ। खुशी के मारे मेरा भी बुरा हाल था। मैंने जल्दी जल्दी कपड़े तब्दील किए और टैक्सी लिए साथियों के घर की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में ये सोचता जा रहा था कि अल्लाह के करम और फजल से हमारे सारे रास्ते खुद ब खुद खुलते जा रहे हैं और मुश्किल से मुश्किल काम हमारे लिए आसान कर दिए हैं, और इतनी बड़ी कामयाबी सिर्फ अल्लाह पाक के फजलो करम से ही मिली है। साथियों के घर पहुंचा तो उन्होंने दरवाज़ा बंद करके थैला मेरे सामने उलट दिया। मेरे सामने फर्श पर तारापुर बिजली घर और टाटा रिसर्च सेंटर की 2 फाइलें और 4 अदद डायरियां जिन पर सुरख पट्टियां लगी थी और एक अलहदा पैकेट में निकाले हुए कागजात, नक्शा और मामूल की डाक थी।
انتہائی اہم معلومات کا خزانہ میرے سامنے پڑا تھا۔ یہ سب رب العزت کا کرم تھا کہ قلیل وقت میں انتہائی کم محنت اور جد و جہد کے عوض بغیر کوئی جانی نقصان اٹھائے ہمیں اتنی بڑی کامیابی نصیب ہوئی تھی۔ ہم پانچوں ساتھیوں میں کوئی بھی پیشہ ور جاسوسی کے طور پر اس کام کا سابقہ تجربہ رکھنے والا نہیں تھا، اور ہم دشمن ملک کے مرکزی دفاع میں مضبوط سیکیورٹی اور مربوط نظام کو توڑ کر نہ صرف انتہائی اہم دفاعی راز ملک دشمن کا جنگی پلان بھی حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ ہم نے سب سے پہلے رب العزت کی بارگاہ میں شکرانے کے نفل ادا کیے اور پھر اس خزانے کی جانچ پڑتال شروع کر دی۔ تاراپور کے ایٹمی پلانٹ کی فائلز میں تاریخ انریچڈ یورینیم کے پلانٹ سے ٹاٹا ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کو جانے والی ریڈیو ایکٹیویٹی سے محفوظ ٹرکوں کی روانگی، منزل پر پہنچنے کی تفصیلات اور دوران سفر سیکیورٹی کے انتظامات درج تھے۔ دوران سفر ایک بار ایک ٹرک بارش کی وجہ سے پھسلنے اور الٹنے میں اس حادثے میں ٹرک ڈرائیور اور سیکیورٹی گارڈ کے ہلاک ہونے اور 3 زخمی ہونے والے گارڈ کے ریڈیو ایکٹیویٹی سے متاثر ہونے کے علاوہ تاراپور پلانٹ کے چیف انجینئر اور ٹاٹا ریسرچ سینٹر کے سیفٹی انچارج کو احتیاطی تدابیر کی ہدایت شامل تھی۔ ہر ٹرک میں لادے جانے والے افروز یورینیم کی سلاخوں کی تعداد، وزن اور وصولی کی رسیدیں موجود تھیں۔ ٹاٹا ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے چیف کے لکھے ہوئے 2 خطوط بھی تھے جن میں کامیاب ٹرانسپورٹیشن اور فل سیکیورٹی انتظامات کرنے پر آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا گیا تھا۔ اپنے تجربات کی کامیابی اور عنقریب بھارتی آرمی کو ایک تحفہ دینے کا مجدہ سنایا گیا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان فائلوں میں درج معلومات کے پاکستان پہنچنے پر پاکستانی سائنسدان بھارت کی ایٹمی ریسرچ میں ان کی کامیابی کی حدود متعین کرنے میں ضرور کامیاب ہو جاتے۔ پاکستان واپسی پر مجھے اپنے ذرائع سے معلوم ہوا تھا کہ بھارت راجستھان میں بھارتی ایٹمی دھماکے کا پاکستان کی ٹاپ براس کو 8 ماہ قبل ہی علم ہو گیا تھا۔ راجستھان میں بھارتی فوج کی نقل و حرکت خاصے بڑے علاقے کو ریڈ زون بنانے اور آبادی کے انخلاء اور سرنگوں کی کھدائی کے علاوہ ہماری بھیجی گئی فائلز میں درج ٹاٹا ریسرچ سینٹر میں بھیجے گئے افروز یورینیم کے وزن سے ہمارے سائنسدانوں نے متوقع بھارتی ایٹمی دھماکے کے حجم اور طاقت کا صحیح اندازہ لگا لیا تھا، اور ایک مفصل رپورٹ پاکستان کے وزیر اعظم مسٹر ذوالفقار علی بھٹو کو بھی بھیج دی گئی تھی۔ حکومت پاکستان نے UNO اور تمام مسلم ممالک کو بھی ان کی کاپیاں بھیج دی تھیں۔ پاکستان پریس میں بھی بھارتی متوقع ایٹمی دھماکے کے اس انداز میں کالم اور خبریں شائع ہوئی تھیں کہ پاکستان قوم کے دلوں میں اچانک ہونے والے دھماکوں کی دہشت پیدا نہ ہو جائے۔ اس طرح بھارت کا اچانک دھماکے کر کے پاکستانی قوم کے دلوں میں خوف پیدا کرنے کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ اس پلان کی ناکامی میں ہماری بھیجی ہوئی معلومات کا بھی بہت عمل دخل تھا۔ جنرلوں کی ٹاپ سیکرٹ ڈائریاں میں بار بار دیکھ رہا تھا۔ ان ڈائریوں میں سقوط ڈھاکہ کے بعد بھارتی افواج کی نقل و حرکت سے متعلقہ احکامات اور 6 نئے ڈویژن جن میں 5 انفینٹری اور 1 آرم ڈویژن کے متعلق مکمل تفصیلات درج تھیں، جن کے مطابق انفینٹری ڈویژن میں ہر ایک کی چوتھائی پرانے ڈویژن کی نفری شامل کرنے اور اتنی تعداد میں نئے انفینٹری ڈویژن میں پرانی نفری کھپانے کے احکامات تھے، اور اس کے علاوہ ایک نیا پہاڑی ڈویژن ریز کرنے کے احکام بھی شامل تھے جسے جدید ترین روسی اسلحہ سے لیس کرنا تھا۔ یہ ڈویژن یقینی طور پر کشمیری عوام کی سرکوبی کے لیے تیار کیا جا رہا تھا، جو سقوط ڈھاکہ کے بعد اپنی آزادی کے خواب سے بھی محروم ہو چکے تھے۔ ایک خط جنرل نے لیپا سیکٹر کے بریگیڈیئر کو لکھا تھا جس میں وادی لیپا پر قبضہ سختی سے برقرار رکھنے کی ہدایت کی گئی تھی۔ سقوط ڈھاکہ سے پہلے وادی لیپا پاکستان کے قبضے میں تھی۔ سیز فائر لائن کو شملہ معاہدے کے وقت کنٹرول لائن کا نام دیا گیا تھا۔ اندرا گاندھی نے سیز فائر لائن کو سیدھا کرنے کے لیے وادی لیپا کو بھی مقبوضہ کشمیر میں ضم کر لیا تھا۔ اس وقت پاکستان کو بامر مجبوری بھارت کا یہ فیصلہ ماننا پڑا، کیونکہ اس جنگ کے دوران بھارت نے مشرقی پاکستان کا بھی کچھ سرحدی علاقہ اپنے قبضے میں لیا تھا۔ ہمارے 90,000 فوجی بھارتی قید میں تھے، اور بھارت ان حالات میں پاکستان سے اپنی مرضی کے فیصلے منوانے کی پوزیشن میں تھا۔ پاکستان کو اپنے فوجی قیدی واپس لینے اور اپنا سرحدی علاقہ واپس لینے کے لیے بھارت کا یہ فیصلہ ماننا پڑا۔ بھارت سے واپسی پر مجھے ذوالفقار علی بھٹو کے ایک باڈی گارڈ راجہ سرفراز، جو کہ DSP تھا اور بعد میں DIG بن کر ریٹائرڈ ہوا، اس سے پتہ چلا کہ شملہ معاہدہ آخری وقت تک کنائی کا شکار تھا۔ پاکستان کی ڈیلیگیشن میں شامل افراد نے واپسی کے لیے اپنا سامان بھی پیک کر لیا تھا۔ صبح پاکستانی وفد کی واپسی تھی۔ اندرا گاندھی نے پاکستانی قیدیوں کی رہائی کے لیے جو مطالبہ کیا تھا
वो इतना बड़ा था कि पाकिस्तानी कौम और हुकूमत उसे किसी सूरत भी तस्लीम नहीं कर सकती थी। रात को खाने के बाद शिमला के सर्किट हाउस में इंदिरा गांधी और भुट्टो चहलकदमी के लिए गए। वहां फिर जंगी कैदियों का जिक्र छिड़ गया। भुट्टो इंतहाई जीरक थे, जिसे उनके मुखालिफिन भी तस्लीम करते थे। उन्होंने कहा कि मिसेस गांधी, मैं पाकिस्तानी फौजी कैदियों के बारे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। जंगी कैदी बनने के बाद वो पाकिस्तानी अफवाज के लिए बेकार हो चुके हैं। अगर वो पाकिस्तान को लौटा भी दिए जाए तो हमें उनको रिटायर्ड करके पेंशन ही देनी पड़ेगी। 90,000 बेरोजगारों का मसला भी खड़ा हो जाएगा। बेहतर है आप उन्हें अपने पास रखें और जनेवा कन्वेंशन के मुताबिक उनकी रिहाइश और खाने का इंतजाम करते रहें। ये भुट्टो का ट्रैप का पत्ता था। इंदिरा गांधी एक हिंदू और दूसरी औरत, 90,000 पाकिस्तानी कैदी के लिए रिहाइश, खुराक, लिबास और उनके सिक्योरिटी के अखराजात, ये सोच कर ही वो चकरा गई। भुट्टो ने मजीद कहा कि भारतीय मुसलमान और उसके अलावा पूरी दुनिया की राय आमा आप लोगों के खिलाफ हो जाएगी और तेल की दौलत से माला माल मुल्क आपसे कता ताल्लुक हो जाएंगे। अगर आपके इस्लामी मुल्कों से सिर्फ तेल की सप्लाई बंद हो जाए तो आपकी मईशत घुटनों के बल गिर जाएगी। इंदिरा ये सुनकर बिल्कुल ही ढह गई। उसने अपनी डिमांड वापस लेते हुए फौरन शिमला मुआहदे के पेपर तैयार करने का हुक्म दिया। सोए हुए सेक्रेटरियों को जगाया गया और मुआहदे की नोक पलक संवार कर रात के 2 बजे दोनों सरबराहों के दस्तखत लिए गए और भुट्टो साहब कैदियों की बाजियाबी और मकबूजा इलाकों की बहाली का मुजदा लेकर शिमले से पाकिस्तान लौटे। जिक्र वादी लीपा का हो रहा था। कंट्रोल लाइन के नक्शे में वादी भारत के पास चली गई थी। उस सेक्टर का कमांडर ब्रिगेडियर एक सरफिरा पाकिस्तानी कमांडर था। वादी लीपा तो भारत को दे दी गई, मगर उस कमांडर के जहन में ये बात फिट ना हो सकी। उसने खुफिया तौर पर अपनी तैयारी जारी रखी और एक रात अपने पूरे ब्रिगेडियर के साथ वादी लीपा पर हमला कर दिया। भारतीय जनरल का खत हमारे हाथ लग चुका था, जिसमें उसने वादी पर अपना कब्जा बरकरार रखने का हुक्म दिया था। वहां भारतीय फौज भी चौकन्नी और बुलंदी पर स्टैंड टू पोजीशन में थी। घुमसान का रन पड़ा। हमला रात के वक्त किया गया और सुबह तक भारत के 1,000 फौजी मुजाहिदीन के हाथों लुकमाए अजल बन चुके थे, जबकि पाकिस्तान के 400 जवान उस मार्के में शहीद हुए। सुबह तक पाकिस्तानी अफवाज ने न सिर्फ वादी लीपा बल्कि इर्द गिर्द के पहाड़ों पर, जिन पर भारतीय आर्मी ने बंकर बना रखे थे, कब्जा कर लिया और भारत खामोशी से अपनी इस शिकस्त को पी गया। वादी लीपा और उसके आसपास की पहाड़ियां आज तक पाकिस्तान के कब्जे में हैं। उस मार्के में शहीद होने वाले मुजाहिदों की बहादुरी के इवज पेशावर, नौशहरा के अलावा कश्मीर के कई रेजिमेंटल सेंटर्स में लीपा मैस बनाए गए। चूंकि ये एक गैर एलानिया हमला था और हाई कमांड की इजाज़त के बगैर किया गया था, इसलिए बहादुरी के मुहैयरुल अकल मार के दिखाने वालों को मेडल्स तो ना दिए जा सके, लेकिन उन बहादुरी के वाक़यात ने पाकिस्तानी कौम को ता क़यामत उनका एहसानमंद बना दिया। भारत से वापसी के बाद एक रोज़ मैं पेशावर लीपा मैस में गया। एक कमरे से नसीम बेगम के पुरसोज तराने की आवाज़ आ रही थी। मैं दरवाज़ा खटका कर उस कमरे में दाखिल हो गया। एक कैप्टन ने रिकॉर्ड प्लेयर पर नगमा चलाया हुआ था। तारुफ के बाद उसने कहा कि लिपा अटैक में वो सेकंड लेफ्टिनेंट था। उनकी कंपनी एडवांस पोजीशन में थी। जब वो दुश्मन की हैवी मशीन गन्स की रेंज में पहुंचे तो दुश्मन ने अचानक उन पर फायर खोल दिए। 137 नफरी की कंपनी में सिर्फ 5 जिंदा बच सके, जिनमें से एक वो भी था। उसकी आंखें आंसुओं से लबरेज थीं। जनाब, आप यकीन नहीं कर सकेंगे कि हम किस बेजिगरी से लड़े। भारत के पक्के बंकर वादी की पहाड़ियों और टीलों में बने हुए थे और उन्हें खामोश करने की हमें कोई सूरत नजर नहीं आती थी। हमारा एडवांस रुक चुका था और भारत को किसी भी लम्हे कुमक पहुंच सकती थी। हमारी कंपनी के चंद जवानों ने दुश्मन के बंकर्स को खामोश करने का बेड़ा उठाया। वो एक महफूज जगह से उन पहाड़ियों और टीलों पर पहुंच गए जिनमें भारतीय बंकर्स बने हुए थे। जो हैंड ग्रेनेड उनके पास थे वो पिन निकालने के 6 सेकंड बाद फटते थे। उन टीलों और पहाड़ियों से उन्होंने ग्रेनेड नीचे फेंके, लेकिन 6 सेकंड में वो भारतीय बंकर से बहुत नीचे जाकर फटे। उन बंकर्स में हैवी मशीन गन्स के अलावा 3.5 इंच के मार्टर, गोला बारूद और भारतीय फौज मौजूद थी। हमारे जवानों ने आपस में मशवरा किया और खुद से और भारतीय बंकर के फैसले का अंदाजा करके ये फैसला किया कि ग्रेनेड की पिन निकाल कर और लीवर से अंगूठा हटाकर 2-4 सेकंड तक ग्रेनेड को अपने हाथ में रखेंगे और फिर भारतीय बंकर्स की तरफ उछाल देंगे। इस प्रोसेस के दौरान गिनती की टाइमिंग की गलती की वजह से हमारे एक जवान के हाथ में ही ग्रेनेड फट गया और वो शहीद हो गया। बाकी 5 ने सही टाइमिंग पर ग्रेनेड फेंके और वो बिल्कुल सही जगह पर जाकर फटे।
ग्रेनेडों से तो भारतीय नुकसान कम हुआ, मगर उनके अपने बंकर्स में मौजूद गोला बारूद फटने से क़यामत बर्पा हो गई। टीलों और पहाड़ियों का ऊपरी हिस्सा गोलों और गोला बारूद के धमाकों की वजह से फट गया और भारतीय सूरमाओं की लाशें 10 फुट तक फिजा में उड़कर नीचे गिरने लगी। हमारा एक जवान एक ऐसी ही लाश के नीचे आकर अपना बाजू तुड़वा चुका है। सुबह सवेरे तक वादी लीपा और इर्द गिर्द की पहाड़ियों पर पाकिस्तानी परचम लहराने लगा। भारत अपने नुकसान से इतना दिल बर्दाश्ता हुआ कि लिपा की वादी उसकी याददाश्त से ही निकल गई और ना उसने ये वादी कभी वापस लेने की कोशिश की है। मैं कैप्टन के जज्बात को सराहते हुए मैस से बाहर निकल आया। बात हो रही थी जनरल की 4 डायरियों की। उन डायरियों का एक एक सफ़ा बेशकीमत मालूमात से भरा पड़ा था। सबसे अहम चीज़ आइंदा भारतीय हमले का मुकम्मल प्लान और बॉर्डर पर भारतीय फौज की 4 मुख्तलिफ जगहों से बैक वक्त हमला करने की पोजीशन तीर लगाकर ज़ाहिर की गई थी। उस नक्शे के मुतल्लिका कागजात में उनकी तफसील देखकर यूं महसूस होता था कि हम भारतीय हाई कमांड ऑपरेशन रूम में मौजूद हैं, जिसमें जंग के दौरान हर महाज की तफसील होती है। कागजात के मुताबिक भारतीय नेवी और एयरफोर्स ने कराची को अपनी गोलाबारी का निशाना बनाना था और सूबा सिंध को सड़क और रेल से बाकी पाकिस्तान से काटना था। भारतीय BSF को बाकायदा अफवाज के साथ मिलकर हैदराबाद और कराची पर कब्जा करना था। भारतीय वजीर आजम को भेजे गए एक खत में यकीन दहानी कराई गई थी कि अगर प्लान के ऐन मुताबिक हमला किया गया तो 80% कामयाबी यकीनी है। कामयाबी की सूरत में मफतूहा इलाकों में फौजी गवर्नर मुकर्रर करने के लिए चंद जर्नैलों की सिफारिश पेश की गई थी। डाक के पैकेट में हस्बे मामूल अहम लेटर्स थे। मैंने साथियों को फौरी तौर पर उनकी तस्वीर और कापियां बनाने पर लगा दिया। नक्शे की भी कई तस्वीर उतारी गईं, लेकिन मैं मुतमईन नहीं हुआ था। मैं चाहता था कि इस नक्शे की हूबहू नकल उतारी जाए। नक्शे की कॉपी कैसे बनाई जाती है, मुझे या मेरे साथियों को इसका इल्म ना था। मैं अल्लाह का नाम लेकर शहर में किताबों और नक्शों के बड़े बड़े स्टोर में चला गया। वहाँ हर जगह के नक्शे मौजूद थे। मैंने बहरे अलकाहल के एक निस्बतन गैर मारूफ जजीरे पापा न्यूगनी का नक्शा मांगा, जो बड़ी तलाश के बाद सेल्समैन ने मुझे ला कर दिया। मैंने कहा कि मुझे इस जैसे 6 नक्शे दरकार हैं। सेल्समैन ने माजरत की और कहा कि इसका एक ही नक्शा मौजूद है। मैंने कहा कि नक्शे को हूबहू कॉपी करने के लिए जो कागज़ इस्तेमाल होता है मुझे वो चाहिए। उसने उस कागज़ का नाम गालिबन ट्रेसिंग पेपर बताया। मैंने उस कागज़ का रोल 12 और 24 इंच के स्केल प्रकार, मुख्तलिफ इकसाम की पेंसिलें और मुख्तलिफ रंगों के हाईलाइटर, एक बोर्ड और नक्शे को बोर्ड पर लगाने के लिए पिनें खरीद ली और साथियों के घर लौट आया। कॉपी करने वाले कागजात का रोल ट्रांसपेरेंट था, जो उसे नक्शे के ऊपर जमा कर लगाने से नक्शा साफ दिखाई देता था। मैंने मैट्रिक तक ज्योमेट्री पढ़ी थी। इस इब्तदाई इल्म की बिना पर मैंने नक्शे की 2 कापियां बनाने का काम संभाला। यकीन जानिए कि मेरी ज़िंदगी में नक्शे की कॉपी बनाने की ये पहली कोशिश थी। लकड़ी के बोर्ड पर नक्शा और उसके ऊपर ट्रेसिंग पेपर को जमा कर पेपर पिन्नू से लगा दिया और अल्लाह का नाम लेकर नक्शे में बनी पाकिस्तान और भारत की बॉर्डर लाइन बनाई और चंद घंटों की मेहनत के बाद नक्शे को हूबहू बमा हर एक तफसील के और रंगों के ट्रेसिंग पेपर पर मुंतकिल करने में कामयाब हो गया। चंद मिनटों के तवक्कुफ के बाद मैंने दूसरा ट्रेसिंग पेपर उसी नक्शे की एक और कॉपी बनाने के लिए लगाया। इतनी बड़ी कामयाबी ने हमें भूख और थकन का एहसास भी ना होने दिया था। हमारा एक साथी हर घंटे के बाद चाय और बिस्किट हमें पेश करता रहा, जिससे हम तरोताज़ा हो जाते थे। मेरे नंबर 2 ने बताया कि छोटे कैमरे की फिल्में ख़त्म हुआ चाहती हैं। मैंने उन फिल्मों के रोल पर तहरीर, उनका साइज और उनकी कंपनी का नाम बताकर आपने नंबर 2 को कहा कि कनॉट सर्कस में कोडिक की एजेंसी और शॉप सेंटर है, वहां जाकर पता करे, शायद इस फिल्म की साइज की फिल्म वहां से मिल जाए। मैंने उसे कैमरे में पड़ने वाले सेल भी लाने को कहा। 1 घंटे के अंदर ही मेरा नंबर 2 खुशी खुशी वापस लौटा। उसने सेल शॉप में पड़ी हुई सारी की सारी 32 फिल्में खरीद ली थी और कैमरे के बहुत से फालतू सेल भी ले आया था। हम अपने काम में जते हुए थे। स्लेटों से धड़ाधड़ कापियां बन रही थी। कैमरे से हर सफ़े के 2-2 फोटो बनाए जा रहे थे और मैं नक्शे की दूसरी कॉपी बनाने में मशगूल था। आधी रात से ज़्यादा बीत चुकी थी जब हमने काम ख़त्म किया। अब हमारे पास डायरियों के हर सफ़े की 2-2 कापियाँ और कैमरे से उतरे हुए 2-2 अक्स मौजूद थे। तारापुर फाइल्स की भी 2-2 कापियाँ और 2-2 अक्स मौजूद थे। नक्शे की हूबहू 2 कापियाँ ट्रांस पेपर पर मौजूद थीं। काम ख़त्म हुआ तो हमें भूख और थकन का एहसास हुआ। साथियों ने बताया कि घंटा घर के करीब एक रेस्टोरेंट रात भर खुला रहता है। मैंने एक साथी को
کھانا لانے اور دوسرے کو اسے کور دینے کے لیے ساتھ بھیجا، اور ان کے واپس آنے تک یشونت کو واپس کرنے والی ڈاک ترتیب سے کر کے تھیلے میں ڈال دی۔ پاکستان بھیجنے والی ڈاک کو ترتیب سے رکھ کر پیکٹ میں بند کر دیا۔ جب ہم کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو میں نے باقی رات ساتھیوں کے ساتھ وہیں بتانے کا فیصلہ کر لیا۔ یشونت کو ڈاک واپس کرنے کا وقت گزر چکا تھا۔ میں نے ایک چٹ پر اسے چاوڑی بازار کے ایک ریسٹورنٹ میں شام 7 بجے ملنے کا کہا اور ساتھیوں کو کہا کہ صبح ڈاک کا تھیلا اور میری چٹ یشونت کے گھر پہنچا دیں۔ اگلی صبح جب میں بیدار ہوا تو 8 بج چکے تھے۔ ساتھی ڈاک کا تھیلا یشونت تک پہنچا کر واپس آ چکے تھے۔ ناشتہ وغیرہ کر کے میں اپنے ہوٹل روانہ ہونے ہی والا تھا کہ یکدم مجھے خیال آیا کہ 10 بجے ہمارا وائرلیس پر پاکستان رابطہ ہونا ہے۔ میں نے وائرلیس آپریٹر کو کہا کہ رابطہ ہونے پر میسج ریسیوڈ آل اوکے کے علاوہ کوڈ میں جیک پورٹ سینڈ موسٹ ریلائیبل کولیکٹ بھی ٹرانسمٹ کرے۔ یہ پیغام بھیجنے کے بعد میں اپنے ہوٹل چلا آیا اور لمبی تان کر سو گیا۔ شام کو مجھے یشونت سے ملنا اور اس کی آرزو یعنی اس کی پسندیدہ لڑکی سمی کے سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا تھا۔ شام کو میں نے ہوٹل کے لاکر سے پیسے نکالے اور 7 بجے چاوڑی بازار کے ریسٹورنٹ میں پہنچ گیا۔ یشونت میرے انتظار میں وہاں پہلے ہی بیٹھا ہوا تھا۔ آج اس کی حالت دیدنی تھی۔ اپنی آرزو کے اتنے قریب آنے کی خوشی اور جو کام وہ کر بیٹھا تھا اس کا خوف بیک وقت اس کے چہرے سے عیاں تھے، اور ان دونوں کیفیات پر قابو پانے کے لیے اس نے بہت زیادہ چڑھا رکھی تھی۔ میں نے اسے اس کی کامیابی کی مبارکباد دی تو وہ کہنے لگا، صاحب جس روز جنرل صاحب چھٹی سے واپس آئے اسی روز آپ نے ڈاک پڑھنے کے بعد مجھے ٹائپنگ کے لیے بلا لیا۔ میں نے جنرل صاحب کی مطلوبہ فائل نکالنے کے لیے سیف کھولی تو سیف کی چابیاں بجائے سیف کے تالے میں چھوڑنے کے اپنی جیب میں ڈال لی اور ٹائپنگ کرنے کے دوران تینوں چابیوں کے نقش صابن پر اتار لیے۔ جب کام ختم ہو گیا تو سیف بند کر کے چابیاں جنرل صاحب کو لوٹا دی۔ چابیوں کے نقش تو میرے پاس تھے لیکن چابیاں بنوانے میں بہت دشواری پیش آئی۔ چابیاں بنانے والی دکانوں پر گیا تو سب نے نقش کی چابیاں بنانے سے انکار کر دیا اور کہا یہ بہت رسکی ہے، چھتا لال میاں میں بشیرہ گراج والا کے پاس جاؤ۔ میں چھتا میاں لال میں بشیرہ کو ڈھونڈتا ہوا اس کے گراج پہنچا تو اس نے نقش دیکھ کر کہا کہ کس نے بھیجا ہے؟ میں تو ڈرا ہوا تھا، یوں ہی کہہ دیا بڑے صاحب نے بھیجا ہے۔ بشیرے کو جیسے کچھ یاد آ گیا، کہنے لگا اچھا تو بڑے صاحب کو پھر کوئی سیف کھولنی ہوگی۔ میں نے سر ہلا کر اس بات میں جواب دیا تو بشیرہ مجھے گراج کے پچھلے حصے میں لے گیا جہاں لیتھ مشین لگی ہوئی تھی۔ 2 گھنٹے میں اس نے تینوں چابیاں بنا کر دے دی اور کہا کہ بڑے صاحب کو کہنا کہ میرا حصہ نکال کر الگ رکھ دینا، میں بندہ بھیج کر منگوا لوں گا، خود یہاں نہ آئیں، پہچان لیے جائیں گے۔ میں حیران اور سراسیمہ تھا کہ جس بڑے صاحب کے مغالطے میں بشیرے نے چابیاں بنا کر دی، جب انہیں پتہ چلے گا تو معلوم نہیں وہ میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ چابیاں لے کر میں بھاگم بھاگ اس علاقے سے نکلا اور فیصلہ کیا کہ آئندہ کبھی بھی چھتا لال میاں نہیں جاؤں گا۔ ہفتے کو کام کا آدھا دن ہوتا ہے۔ جنرل صاحب کے جانے کے بعد بھگوان کا نام لے کر میں جنرل صاحب کے دفتر میں گھس گیا۔ چابیاں لگائیں تو وہ بالکل صحیح بنی ہوئی تھی۔ سیف کھولنے میں کوئی دشواری نہیں ہوئی اور چند منٹ میں فائلز اور ڈائریوں کو تھیلے میں ڈال کر دفتر سے باہر آ گیا۔ اب ایک مشکل باقی ہے۔ کل دفتر میں صبح جلدی جا کر جنرل صاحب کے آنے سے پہلے تمام فائلز اور ڈائریوں اور نقشہ کو واپس ان کے سیف میں رکھنا ہے۔ یشونت نے یہ سب تفصیل مجھے اپنی بہادری دکھانے کے لیے سنائی۔ پھر میں نے بھی بھرپور داد دی اور کہا جب تم نے اتنا مشکل مرحلہ اتنی آسانی سے طے کر لیا ہے تو باقی بھی کر لو گے۔ میں چائے پی رہا تھا اور یشونت کو میری خاموشی کھٹک رہی تھی۔ کہنے لگا، صاحب آپ کا کام تو میں نے جان ہتھیلی پر رکھ کر دیا۔ اب وہ سمی، اتنا کہہ کر وہ رک گیا اور میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ میں خاموشی سے اس کی اس کیفیت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ میں نے چائے ختم کر لی۔ میری چند منٹ کی خاموشی یشونت پر صدیوں بھاری پڑ رہی تھی۔ اس نے میرا بازو پکڑ کر ملتجانہ انداز میں کہا کہ صاحب آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ میں مسکراتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا اور تھوڑی دیر میں ہم سمی کے بالا خانے پر پہنچ گئے۔ ہم نے سمی کے ماں کو پچھلے کمرے میں بلایا۔ یشونت جو سمی کے ماں کے سامنے بھیگی بلی بنا رہتا تھا، آج اس کے انداز ہی کچھ اور تھے اور بڑھ بڑھ کر باتیں کر رہا تھا۔ کافی دیر تک وہاں پر معاملات طے ہوتے رہے۔ بالآخر یہ فیصلہ ہوا کہ سمی کی ماں کو فی الحال 20,000 روپے دے دیے جائیں، باقی پیسے رسم طے ہونے کے بعد ادا کیے جائیں گے۔ میں نے 20,000 یشونت کو دیے
اس نے فوراً ہی وہ پیسے سمی کی ماں کو دے دیے۔ یشونت نے مطالبہ کیا کہ آج محفل میں سب تماشائیوں کے سامنے رسم ادا کرنے کا اعلان کیا جائے۔ سمی کی ماں کو بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ میں نے یشونت کے مطالبے پر اسے 2000 روپے دے دیے اور وہ وہیں بیٹھ گیا اور میں واپس چلا آیا۔ واپسی پر میں سوچ رہا تھا کہ ہر فساد کی جڑ زر اور زن ہی ہے۔ اگلے روز میں بالکل فارغ رہا۔ منگل کے روز حسب معمول یشونت نے ڈاک میرے ساتھیوں کو دی، جس کی کاپیاں بنا کر ڈاک اسے لوٹا دی گئی۔ مجھے آئندہ بدھ کو پاکستان سے وائرلیس کی کال کا انتظار تھا۔ بدھ کی صبح ہی میں ساتھیوں کے گھر چلا گیا، مقررہ وقت پر وائرلیس سیٹ آن کیا۔ رابطہ قائم ہوتے ہی پاکستان سے پیغام ملا، جسے ڈی کوڈ کیا گیا۔ میسج میں کہا گیا تھا کہ آئندہ اتوار ایک اسپیشل کوریئر جسے میں جانتا تھا اپنے ساتھیوں کے ہمراہ مجھے سبز منڈی ریلوے اسٹیشن پر دن 11 بجے ملے گا۔ تمام ڈاک اس کے حوالے کر دی جائے۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کیا کہ تمام ڈاک کی ایک کاپی اپنے پاس اور ایک کاپی کوریئر کے حوالے کر دی جائے، اور شروع سے لے کر اب تک کی جو تمام رپورٹس کی کاپیاں ہمارے پاس تھیں ان کو جلا دیا جائے۔ ہم نے یہ کاپیاں اس لیے رکھی ہوئی تھیں کہ اگر کوریئر دوران سفر پکڑا جائے تو ریکارڈ ہمارے پاس سیو رہے اور انہیں دوبارہ ہم پاکستان پہنچانے کی کوشش کریں، اور جو ڈاک جنرل کے دفتر سے ملی تھی اس کو سیو کر لیا۔ چنانچہ باقی سب کا ریکارڈ جلا دیا گیا تاکہ اگر خدا نخواستہ چھاپا پڑ جائے تو ہمارے بچ نکلنے کے امکانات زیادہ رہیں۔ نئے کوریئر کے آنے تک سوائے یشونت سے ڈسک وصول کرنے کے ساتھیوں کو سب کام بالکل بند کرنے کا کہہ دیا اور خاموشی سے گھر رہنے کا کہا، اور اپنے ہوٹل واپس چلا آیا۔ یشونت کی شادی کی رسم آئندہ ہفتے کی شام کو ٹھہری تھی۔ میں نے یشونت کو بقیہ رقم بھی دے دی۔ میرے پاس 2-3 روز فراغت کے تھے۔ چاند کی 14ویں تاریخ بھی 2 دن بعد تھی۔ میں نے تاج محل آگرہ دیکھنے کا پروگرام بنایا اور اگلی صبح آگرہ کے لیے ٹرین پکڑ لی۔ انتہائی سوچ اور حاضر دماغی کے باوجود اس سفر میں مجھ سے ایک ایسی غلطی ہوئی جس کے متعلق آج بھی میں سوچتا ہوں تو مجھے خود پر ہنسی آ جاتی ہے اور اپنی غلطی کا متوقع انجام سوچ کر کانپ جاتا ہوں۔ ریل کا سفر میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں کہ 3rd کلاس میں کروں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رش کی وجہ سے ہر کوئی اپنی جگہ بنانے اور سامان کو سنبھالنے کی کوشش کرتا ہے اور دوسرے مسافروں کی طرف کم ہی توجہ دیتا ہے۔ مجھے ڈبے میں کھڑکی کے ساتھ سنگل سیٹ ملی۔ میرے سامنے کی سیٹ ایک ہندو برہمن کی تھی۔ ہندو برہمن ماتھے پر تلک لگائے الٹی دھوتی باندھے بیٹھا تھا۔ آگرہ پہنچنے سے تقریباً آدھا گھنٹہ قبل اس برہمن نے ڈھکن والی پیتل کی چمکتی ہوئی گڑوی نکالی، ہاتھ کی اوک میں پانی انڈیل کر پینے لگا۔ میری پیاس بھی اچانک جاگ اٹھی۔ میں نے اس برہمن سے کہا، مہاراج اگر کشٹ نہ ہو تو ہمیں بھی جل پینے کو دے دیں۔ برہمن نے گڑوی میری طرف بڑھا دی۔ میں نے پانی اوک بنا کر پینا چاہا تو سارا پانی میرے ہاتھ کی انگلیوں کے ہلا سے نیچے بہنے لگا۔ برہمن نے مجھے اس صورتحال میں گھرا دیکھ کر مسکرا کر کہا، مہاشے آپ گڑوی کو منہ لگا کر جل پی لیں۔ میں نے گڑوی کو منہ لگا کر سیر ہو کر پانی پیا اور شکریہ کے ساتھ گڑوی واپس کر دی۔ میں کھڑکی سے گزرتے ہوئے مناظر سے لطف اندوز ہو رہا تھا کہ اچانک کوئلے کا ایک ذرہ میری ناک میں گھس گیا۔ بھارت میں اکثر ریلوے انجن کوئلے سے چلتے ہیں۔ مجھے چھینک آئی اور بے اختیار میرے منہ سے الحمدللہ نکلا۔ برہمن نے مجھے گھورتے ہوئے غصے سے کہا، تم مسلمان ہو؟ اسے اپنی گڑوی کے ناپاک ہونے کا غم اور غصہ تھا۔ مجھے اور تو کچھ نہ سوجا۔ میں نے اسے سرگوشی میں کہا، خاموش رہو، اس ڈبے میں کچھ پاکستانی جاسوس سفر کر رہے ہیں۔ صرف انہیں متوجہ کرنے کے لیے میں نے یہ کہا ہے۔ میں دہلی میں IB کا آفیسر ہوں اور دہلی سے ہی انہیں پہچاننے کی کوشش میں ہوں۔ برہمن حیران و ششدر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے اپنے خواص پر بھرپور قابو پانے کی کوشش کی لیکن کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ ہم دونوں اسی کیفیت کا شکار تھے کہ گاڑی کی رفتار کم ہونے لگی۔ یہ اسٹیشن راجہ کی منڈی تھا، یعنی آگرے کا سول اسٹیشن۔ اگلا آگرہ چھاونی تھا۔ میں ڈبے سے باہر آ گیا۔ تاج محل دور سے دکھائی دے رہا تھا۔ حالات کے تحت میں نے تاج محل کی سیر کا پروگرام کینسل کر دیا۔ چند منٹوں میں ہی گاڑی روانہ ہو گئی اور میں واپس دہلی جانے والی گاڑی کے انتظار میں ویٹنگ روم میں بیٹھ گیا۔ واپسی کے لیے میں نے 2nd کلاس کا ٹکٹ لیا اور شام ڈھلنے سے پہلے پہلے واپس دہلی پہنچ گیا۔ واپسی کے سفر کے دوران بھی میں پریشان رہا۔ دہلی پہنچ کر میں نے فیصلہ کیا کہ تاج محل دیکھنے کا پروگرام 2-3 ماہ کے لیے بھول جاؤں۔ مجھے کیا خبر تھی کہ آئندہ چند روز میں ہی میرے ساتھیوں کو ایک ہنگامی مشن پورا کرنے کے لیے آگرہ جانا پڑے گا۔ اگلے روز عبد الکریم صبح 10 بجے میرے ہوٹل آیا۔ اس نے بتایا
کہ कर्नल शंकर 2 दिन आगरा रहकर गुज़िश्ता शाम वापस लौटा है। रात को नशे में कह रहा था कि पहले पाकिस्तानी जासूसों का मामला अभी ठंडा नहीं हुआ कि 2 और पकड़े गए। हेडक्वार्टर की तरफ से उसे इस सिलसिले में आगरा जाना पड़ा था। वह भारतीय इंटेलिजेंस का शिकवा कर रहा था कि जिस सेफ हाउस में पाकिस्तानी जासूसों को तफ्तीश के लिए रखा गया है वो राजा की मंडी के रेलवे स्टेशन से आगरा की जानब बने रेलवे आउटर सिग्नल के साथ वाक़या है और उसे रिसीव करने वाली DMI के आदमियों ने रेलवे स्टेशन से लेकर सेफ हाउस तक रेलवे पटरी के किनारे किनारे चला कर ले जाया गया है। अब्दुल करीम ने अपने मुतल्लिक फिर मेरी मिन्नत समाजत शुरू कर दी। मैंने उसे तसल्ली दी और कहा कि मैं जल्द ही तुम्हारे लिए कुछ ना कुछ करूँगा। कुछ और बातें करने के बाद मैंने उसे 200 रुपये दिए और रुखसत कर दिया।